सारा ड्रामा मुझे मिलिट्री कोर्ट ले जाने के लिए किया जा रहा है। फैज हमीद को मेरे खिलाफ वादा मौत गवाह बनाने की कोशिश की जा रही है। जनरल फैज को मेरे खिलाफ वादा मौत गवाह बनाने की कोशिश की जा रही है। सब जानते हैं कि मेरे खिलाफ बाकी सारे केसेस फारिग हो चुके। जो साजिश करता है वो जुडिशल कमीशन का मुतालबा नहीं करता। जनरल बाजवा ने मेरी कमर में छुरा घोंपा। नवाज शरीफ से डील करके फैज हमीद को ओहदे से हटाया गया। बारिशों की सूरत हाल है, आप पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी को देख लीजिए। कराची में तो बहुत ज्यादा बारिश ही नहीं हुई। पिछले साल कितने अरब रुपए का क्लिक का काम किया, पैच वर्क किया इन्होंने, अरबों रुपए का। और अरबों रुपए के उस पैच वर्क के बाद इस वक्त आप पूरे शहर में जाकर देख लीजिए। मैं 2 दिन से यहाँ हूँ और कोई सड़क ऐसी है जो महफूज है। वो मुझे जहांगीर रोड वाले भाई नजर नहीं आ रहे। आप आलम तो देखिए आप कि करप्शन, लूटमार, धंधा कर रही है पीपल्स पार्टी, धंधा। मुआहदे पर अमल ना हुआ तो हर जगह से लॉन्ग मार्च निकलेगा। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान के हुकूमत को एक बार फिर याद दहानी। कहा हमारे साथ कराची के टाउन चेयरमैन मौजूद हैं। MQM और पीपल्स पार्टी ने बहुत कोशिश की कि बल्दियाती इंतखाबात ना हो। हमारे पास 9 टाउन है मगर बल्दियाती इदारों पर कब्जा कर लिया गया। पंजाब में अभी तक बल्दियाती इंतखाबात नहीं हुए। सिंध में भी पीपल्स पार्टी ने धांधली करके कब्जा कर लिया। मुल्क भर में मॉनसून के ताकतवर स्पेल ने तबाही मचा दी। हर तरफ पानी ही पानी, सैकड़ों मकानात तबाह। सक्कर में बारिशों का 77 साला रिकॉर्ड टूट गया। 990 मिलीमीटर बारिश ने सक्खर को डुबो दिया। नशेबी इलाकों में कई फुट पानी जमा। लाड़काना, नौशेरो फिरोज और कुंडियारों में भी तूफानी बारिशें। जैकबाबाद में तेज बारिश ने जल थल एक कर दिया। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बादल जमकर बरसे। कंबर शहदाद कोट में बरसात ने रंग जमा दिया। कोट डीची में बारिश के बाद डैम का बंद टूट गया। गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश से 20 से ज्यादा घर तबाह हो गए। हुंजा में नदी नाले बिखर गए। बलोचिस्तान में बारिशों से नदी नालों में तोहियानी आ गए। कला अब्दुल्ला, पशीन और ज़ियारत में सैलाबी रैलों से फसलों को शदीद नुकसान पहुंचा। चमन में मूसलाधार बारिश से कच्चे मकानात को भी शदीद नुकसान। तेज हवा सोलर पैनल उड़ा ले गई। पंजाब में भी मानसून बारिशों का ताकतवर स्पेल जारी। अहमदपुर शर्किया में उच्च कैनाल में 20 फुट चौड़ा शगाफ पड़ गया। फसलें ज़ेरियाब आ गई। पानी करीबी रिहायशी बस्तियों में दाखिल होने से मुतादिद घरों की दीवारें गिर गई। कोहे सुलेमान के पहाड़ी इलाकों में शदीद बारिश। कोट मिट्टी के मकाम पर निचले दर्जे का सैलाब। दरियाए चनाब में झंग के मकाम पर पानी की सतह बुलंद होने लगी। गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में लैंड स्लाइडिंग। शहराए कराकरा मुख्तलिफ मकामात पर बंद। लैंड स्लाइडिंग से 15 मकानात मुकम्मल तबाह। 59 को जुज़वी नुकसान पहुंचा। इंतजामिया के मुताबिक शदीद बारिशों और सैलाबी रैलों से फसलें तबाह। कई दरख्त भी जड़ों से उखड़ गए। मुतादिद बलाई इलाकों का जमीनी राबता मुनक़ता हो गया। सक्खर में 2 रोज से जारी बारिशों के बाद जगह जगह पानी जमा। घंटा घर और इतराफ में नशेबी इलाके से रेहाब आ गए। शहर में 24 घंटों के दौरान 200 यानी 302 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। निश्तर रोड, हुसैनी रोड, घंटाघर, बेराज रोड और रिजनेट के इलाके डूब गए। मार्केटों में पानी दाखिल। ताजिरों ने दुकानें बंद कर दी। महकमा मौसमियात के मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश की पेशगोई। कश्मीर, शमाल मशरकी पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, शिमाली बलोचिस्तान और गिलगित बल्तिस्तान में तेज हवाएं चलने और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। इस्लामाबाद और गिरदनवाह में भी गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। मरी, गिलियात, रावलपिंडी, अटक, चकवा, जेहलम, तौंसा, लिया, सियालकोट में भी बारिश की आमद मुतवक्की। पाकिस्तान की तंजीम
کا پارٹی کا تعلق ہے تو سب کو موبلائز کیا گیا ہے اور کارکنان کی ایک بہت بڑی تعداد آئے گی، لیکن خاص طور پر خیبر پختونخوا سے انشاءاللہ بہت بڑی تعداد میں ہمارے قافلے آئیں گے، بہت بڑی تعداد میں لوگ جلوسوں کی شکل میں آئیں گے، اور اس جلسے میں خیبر پختونخوا کے کارکنان کا، پارٹی تنظیم کا، عوام کا بہت بڑا ایک رول ہوگا اور کردار ہوگا۔ نااہل وفاقی ٹولے نے ملک کو پتھر کے زمانے میں دھکیل دیا ہے۔ انٹرنیٹ سست کرنے کے غیر آئینی اقدام سے عوام رول گئے ہیں۔ سلو انٹرنیٹ سے آن لائن کاروبار کو اربوں روپے کا نقصان پہنچا۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کی وفاقی حکومت پر کڑی تنقید، بولے انٹرنیٹ کی سست رفتاری نے ای کامرس، ڈیجیٹل اور آئی ٹی سیکٹر کو تباہ کر دیا۔ دوسرے ممالک اپنے شہریوں کو 5G اور جدید انٹرنیٹ سروس فراہم کر رہے ہیں، لیکن یہ ملک کے پیچھے لے جا رہا ہے۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ کرنے کا یہ ڈھونگ اب ختم کر دو۔ تم صرف دہشت گردی کی بنیاد پر امریکہ کی تقلید کر رہے ہو۔ امریکہ کوئی دہشت گردی کے خلاف جنگ نہیں لڑ رہا، وہ خود دہشت گردی کا خالق ہے۔ اس نے پوری دنیا میں جنگ چھیڑی ہوئی ہے تاکہ اپنی فوجیں وہاں بھیجنے کا جواز پیدا کر سکے۔ تم امریکہ کی پیروی میں پاکستان کے اندر اور قبائل کے اندر جنگ کی کیفیت اس لیے پیدا کرنا چاہتے ہو تاکہ ہمارے مالی وسائل اور معدنی وسائل تک تمہاری رسائی ممکن ہو سکے اور میرے وسائل پر تم قبضہ کر سکو۔ یہ الیکشن قبول نہیں، جعلی حکومت اور الیکشن کو نہیں مانتی۔ الیکشن کے نتائج کو تبدیل کیا گیا۔ مولانا فضل الرحمان کا جلسہ عام سے خطاب، بولے اپوزیشن جماعتیں متفق ہیں، اصلی اور نقلی حکمران سن لیں۔ بلوچستان، خیبر پختونخوا اور دیگر صوبوں کے مسائل کے ساتھ کھڑے ہیں، کسی کو قبضہ نہیں کرنے دیں گے۔ امریکہ کو سی پیک بند کرنے کی یقین دہانی کرائی جا رہی ہے اور چین سے پیسے بٹورے جا رہے ہیں۔ کراچی کی خرابی میں بہت سے لوگ شامل ہیں۔ کراچی میں رواں سال 200 ارب روپے سے زائد خرچ ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ سید مراد علی شاہ کہتے ہیں سیلاب زدگان کے لیے گھر بنانے کا بڑا منصوبہ شروع کیا۔ پانی، ٹرانسپورٹ، کھیلوں کے میدان اور دیگر منصوبوں پر کام جاری ہے۔ تھر کے کوئلے کی دریافت اور اس کی ڈیولپمنٹ میں اہم رول رہا ہے۔ سندھ حکومت کرپٹ نہیں، چاہتا ہوں اپنے کام سے یاد رکھا جاؤں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے ایک اور ٹیم ممبر کو فارغ کر دیا۔ MNA جنید اکبر خان ممبران قومی اسمبلی کے لیے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے فوکل پرسن تھے۔ اعلامیے کے مطابق MNA شاہد احمد کو نیا فوکل پرسن برائے قومی اسمبلی مقرر کر دیا گیا۔ شاہد خان NA 38 کرک سے ممبر قومی اسمبلی منتخب ہوئے تھے۔ اعلامیے کے مطابق فوکل پرسن خیبر پختونخوا حکومت اور KP سے منتخب MNAs کے درمیان لائسون کا کردار ادا کریں گے۔ سستی بجلی خیبر پختونخوا پیدا کر رہا ہے، لیکن 14 روپے فی یونٹ ریلیف پنجاب میں دیا جا رہا ہے۔ پختونخوا بجلی کی قیمتیں کم نہ کی گئیں تو ایک ماہ بعد اسلام آباد کا رخ کریں گے۔ سربراہ ANP ولی خان نے حکومت کو خبردار کر دیا، کہا جس صوبے میں IPPs کی بھرمار ہے وہاں ووٹ بینک کی خاطر بلوں میں کمی کی گئی۔ خیبر پختونخوا میں IPP سے 1 میگا واٹ بجلی بھی پیدا نہیں ہو رہی، ہم ان کا بوجھ کیوں برداشت کریں؟ گھوٹکی کے قریب سکھر ملتان موٹر وے پر ٹریفک حادثہ، 8 افراد لقمہ اجل بن گئے۔ موٹر وے پولیس کے مطابق مسافر بس ٹرالر سے ٹکرا گئی، 4 افراد شدید زخمی بھی ہوئے۔ مرنے والوں میں خواتین اور بچے بھی شامل۔ متعدد افراد کی حالت تشویشناک، بارش کے باعث امدادی سرگرمیوں میں مشکلات کا سامنا۔ پاکستان میں منکی پاکس وائرس سر اٹھانے لگا، 11 کیسز رپورٹ ہونے پر حکومت متحرک۔ سندھ اور پنجاب کے سرکاری ہسپتالوں میں خصوصی وارڈز قائم، پہلا کیس پشاور میں رپورٹ ہوا۔ ڈاکٹرز کے مطابق منگا کا 34 سالہ رہائشی 5 دن قبل سعودی عرب سے آیا، مریض کا ٹیسٹ مثبت آنے پر گھر میں آئسولیٹ کر دیا گیا۔ منکی پاکس پھیلنے کے خطرے سے نمٹنے کے لیے حکومت متحرک ہو گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اہم بیٹھک، اجلاس میں ٹیسٹنگ لیبارٹریز، کٹ، ادویات، ایئرپورٹس، بارڈرز اور
हस्पतालों में इंतजाम से मुतालिक ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आज़म के महलिक मर्ज से बचाव के लिए पेश की इकदाम यकीनी बनाने की हिदायत। हवाई अड्डों, बंदरगाहों और सरहदों पर स्क्रीनिंग सख्त करने की हिदायत। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स का ब्राजील में ऑपरेशंस बंद करने का ऐलान। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक एक्स हुकाम ने कहा कि उन्होंने ब्राजील के जज अलेक्जेंडर मोरेस की जानिब से सेंसरशिप के ऑर्डर्स दिए जाने के बाद ब्राजील में काम बंद करने का फैसला किया है। जज अलेक्जेंडर ने ब्राजील में एक्स के एक कानूनी नुमाइंदे को खुफिया तौर पर धमकाया। जज ने एक्स से कुछ मवाद हटाने के फैसले की अदम तामील की सूरत में गिरफ्तारी की धमकी भी दी। देखिए, ये इंटरनेशनल फर्म है BDP जो बिड हुई थी, जिसमें वो क्वालिफाई हुई थी। और ये थोड़ा सा 4-5 महीने प्रॉब्लम आना है। हमारी कैलकुलेशन ये थी कि हम बगैर क्राउड के मैचेस करा लेंगे, लेकिन जो हमारी सिक्योरिटी के इदारे हैं, पुलिस है, बाकी हैं, उनका ख्याल ये है कि अगर लेबर वगैरह भी काम कर रही है तो आप ना कराएं। हमने अपनी वर्किंग उसके हिसाब से की हुई थी, तो जूं हम सिक्योरिटी इदारों के साथ राब्ते में हैं, PCP वाले प्लस फिर जहाँ पे फेडरल वालों की जिम्मेदारी आ जाती है वो देख रहे हैं। और चैंपियंस ट्रॉफी के लिए भारत समेत तमाम टीमें पाकिस्तान आएंगी। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी कहते हैं पाकिस्तान का कोई स्टेडियम आलमी मियार का नहीं, मगर अब काम होगा। कसाफी स्टेडियम में टीम दिन रात काम कर रही है। तरक्याती काम जल्द मुकम्मल किया जाएगा। स्टेडियम्स में बुनियादी सहूलतों की फराहमी अव्वलीन तरजीह है। 5 माह के अंदर अपना टारगेट पूरा करने की कोशिश करेंगे।